जो मीडिया के नुमाइंदे उनको तो मैं ज्यादा वादा कर रहा हूँ, क्योंकि आजकल उन पे जो है ना वो ज्यादा दबाव है। तो सेक्रेटरी साहब ने तो आज की इस कन्वेंशन का बता दी है, मैंने तो सिर्फ शुक्रिया अदा करना है सब दोस्तों का। सेक्रेटरी साहब ने एक बड़ा खूबसूरत लफ्ज इस्तेमाल किया है कि हाइब्रिड तर्ज हुकूमत। ये मैंने पहले दफा सुना है कि हाइब्रिड तर्ज हुकूमत, जिससे ये सख्तियां पाबंदियां, ऐसा मालूम होता है कि कितनी सख्तियां आ रही हैं कि सांस लेने के लिए भी जो है वो एक किसी नोटिफिकेशन के तहत पाकिस्तान की आवाम इजाजत देगी कि हम सांस ले सकते हैं। ना किसी साथी को आजादी है, कलम की आजादी की इतनी पाबंदियां हैं, चाहे वो किसी जज की कलम हो, चाहे किसी साथी की हो। तो इस सारी चीजों को देखने के लिए आज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार काउंसिल ने एक जसारत की है ताकि हम मिल बैठें और इन चीजों को देखें। और इस हालात में मैं याद करूंगा कि मुसलसल खड़ा होने और मुकाबला करने की जरूरत है, वरना ये तो एक अथोपिया जैसे मुल्क की तरह पाकिस्तान भी जो है वो आस्ता आस्ता नीचे चला जाएगा और भूख नंग के तहत जो है एक दिन हम शायद इस सफा से ना खत्म हो जाए। थैंक यू वेरी मच। आज का मौजूद है मीडिया और मीडिया पर हम सब। मैं अपनी मुख्तसर बातों का आगाज साहिब के शेर से करूंगा कि झूठ क्यों बोले फरोगे मसलहत के नाम पर, जिंदगी प्यारी सही लेकिन हमें मरना है। अदलिया आइन के तहफ्फुज़ का सबसे बड़ा इतिहासकार है और मीडिया कौमी शऊर उजागर करने वाला अरब का मुख्तदर हलकों ने पाकिस्तान बनते ही इन दोनों को नुकसान पहुंचाना शुरू किया और आज तक पहुंचा रहे हैं। कभी जस्टिस शौकत अली सिद्दीकी साहब की सूरत में और कभी जस्टिस ईसा साहब की सूरत में। मीडिया का किरदार हमने जब मुशर्रफ ने आइन पे नकब लगाई 2006 में, तो हमने बहुत कुछ करीब देखा कि जो हम नौजवान थे। मुझे महसूस हुआ उस वक्त पहली बार कि नजरिया जरूरत असल में है क्या। हमने देखा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को बालों से पकड़कर सड़क पे घसीटा गया। हमने पेशावर में देखा कि 4 मुख्तलिफ बम धमाकों में अपने वकला भाइयों को खून में तड़पते हुए शहीद होते देखा। फिर 12 मई को दुनिया ने ये भी देखा, सारी दुनिया लाइव देख रही थी, तलत साहब उस वक्त कवरेज कर रहे थे और इनके दाएं बाएं से गोलियां निकल रही थी। 60 लोगों को इस वजह से शहीद किया गया 12 मई को कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान दौरा कर रहे थे सिंध हाई कोर्ट का और मुख्तदर हल्के ये नीचे के ऊपर सारी दुनिया के सामने 60 लोगों को शहीद किया गया। आज तक कुछ पता नहीं। फिर हमने ये भी देखा कि हमारे वकला भाइयों को कराची में उनकी चेंबर में जिंदा जलाया। बर्दाश्त से बाहर है, लेकिन हम बेबस थे और शायद बेबस है। जब तहरीक कामयाब हुई तो हमने सुकून का सांस किया कि चले आर्टिकल 58 टू बी आइन से आइन मीरा अब हर तरफ आइन और कानून की निगरानी होगी। लेकिन हमारी ये आस ये खुशी की आधी साबित हुई और किसी आमिर का पता नहीं ज्यादा है कौन था, उसकी ये बात याद आई कि आइन क्या है, काला साहिब। मेरे ख्याल में उन्होंने अपने दानिश की बात की थी। तारीख गवाही के वकला ने आइन और कानून की पासदारी के लिए बेपनाह कुर्बानियां दी, खून दिया, वो
وافر مقدار میں دیا۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے ملک میں آزاد عدلیہ اور آزاد میڈیا ایک خواب بن کے رہ گیا، لیکن ہم مایوس نہیں، کیونکہ انشاءاللہ مجھے امید ہے جس طرح شہر میں کہا ہے کہ میری سزا کو دبانا تو خیر ممکن ہے، بدلتے وقت کی رفتار بند ہو گئی ہوگا انشاءاللہ۔ آئین اور میڈیا دونوں آزاد ہوں گے، سوری عدلیہ اور میڈیا۔ ایک گزارش میری عدلیہ سے بھی ہے اور میڈیا مالکان چینلز کے مالکان سے بھی ہے عمر سے، کہ جیسے کہ ہر مومن کا ایمان ہے کہ رزق اور موت اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا ایک دن معین ہے۔ اگر یہ بات اگر ہم ذہن میں رکھیں تو بہت آسانیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ یہاں پہ میر صاحب بیٹھے ہیں جن کو 6 گولیاں لگی، لیکن اللہ کے بھی زندگی مضبوط تھی تو ماشاء اللہ آج کے ہمارے درمیان ہے اور اللہ رکھے۔ مجھے جب اپنے سیکرٹری جنرل پشاور ہائی کورٹ بار رحمان صاحب نے بتایا کہ ان سے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ جوڈیشری کے خلاف ریزولوشن پاس کریں اور پھر ہم آپ کو گرانٹ دیں گے، تو مجھے ہنسی بھی آئی اور عجیب بھی لگا کہ یہ وہی مشرف والے دور کی باتیں ہوئی، یہ والی بات کرنے کی کوشش کی گئی تھی سب کو بلا دوں، لیکن انہوں نے دیکھا کہ یہ بات نہیں چلنے والی اور حق قائم رہتا ہے، واضح بنا ہو جاتا ہے، یہ ہمارا ایمان ہے۔ اور میں چند اشعار میں جو کہ موقع کی مناسبت سے بھی صاحب صاحب کے ہیں اپنی تقریر ان سے تاثر ہوگا کچھ یوں کہ چلو کہ چل کے سبھی پائمال روح سے کہیں کہ اپنے ہر ایک زخم کو زبان کر لیں، یہ راز ہمارا نہیں صدی کا ہے، چلو کہ سارے زمانے کو رازدار کر لیں، چلو کہ چل کے سیاسی مقام رو سکیں کہ ہم کو جنگ و جدل کے چلن سے نفرت ہے، جسے لہو کے سوا کوئی رنگ راز نہ ہو، ہمیں حیات کے اس پیرہن سے نفرت ہے، کہو کہ اب کوئی قاتل اگر ادھر آیا تو ہر قدم پہ زمین تنگ کر دی جائے گی، ہر ایک موج سوار رخ بدل دی جپٹے گی، ہر ایک شاخ رنگ سنگ کر دی جائے گی، کہو کہ آج بھی ہم سب اگر خاموش رہے اس دمکتے ہوئے خاتمہ کی خیر نہیں، جنوں کی ڈائی ہوئی ایٹمی بلاؤں سے زمین کی خیر نہیں، آسماں کی خیر نہیں۔ اور آگے چلیے، گزشتہ جنگ میں پیکر جلے مگر اس بار عجب نہیں کہ تنہائیاں نگل جائیں، گزشتہ جنگ میں گرہی جلے مگر اس بار عجب نہیں کہ یہ پرچھائیاں نگل جائیں۔ شکریہ۔